अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बारगाह रिसालत में दुरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व अहले बैतिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व अहले बैतिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व अहले बैतिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाह ताला का बेइंतहा फजल करम है कि उसने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और पैदा होने का फ़ख्र इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह ये फ़ख्र रश्क अंबिया निकला। मज़ीद बराए करम हुआ कि उसने हमें कुरान जैसी नेमत से नवाजा, औलिया अल्लाह के दामन से नवाजा और तजदीद ईमान के लिए हमें यहाँ जमा फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की मदद से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के फैज़ान से और औलिया अल्लाह की विलायत के फैज़ान से आज हम समझेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी वसीयतें, जो बहुत ही हमारे लिए बहुत दीन व दुनिया में जो है हमारे लिए बहुत ही कामयाबी का ये बाइस बन सकती है। जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये इरशाद फरमाया। यानी कि ये जो है ना, ये हदीसें और ये जो वसीयतें हैं, ये 7 वसीयत है। तो इसमें हमारे लिए इतना बड़ा कामयाबी का इसमें ज़रिया है, यानी दीन व दुनिया और इल्म व मारिफत के लिए जो है ना, ये कामयाबी का इसमें बहुत बड़ा राज पोशीदा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमें मिला है, तो हम इसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो है ना, हमने ये हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये प्यारी वसीयतें इरशाद फरमाई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि आए अबू ज़र, क्या मैं तुम्हें कुछ वसीयत ना करूं? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसा ये बात बोले तो हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद अर्ज़ करते हैं कि बिल्कुल या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान, मुझे नसीहत अता फरमाइए। तो सबसे पहली नसीहत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, पहली नसीहत ये है कि तुम तवील खामोशी को इख्तियार करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कि तुम तवील खामोशी को इख्तियार करो, कि क्योंकि इसमें जो है ना तुम्हारे लिए 2 फ़ायदे हैं। तो 2 फ़ायदों में से और एक फ़ायदा क्या है कि एक फ़ायदा ये है कि इससे तुम्हारे जो है ना, तुम्हारे जो शैतान तुमको वसवसे डालता है, शैतान तुम्हारे जो है ना दीनी मामलात को जो है ना और नेक आमाल करने के लिए जो है ना रुकावटें जो डालता है, और जो है ना दीन की जो बातें हैं, दीन की जो दीन में जो तफक्कुर करने का जो तरीक़ा है, उसमें जो है ना रुकावटें डालता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बहुत प्यारी बात हदीस बताए और वसीयत बताए हमारे लिए, जो है ना तवील खामोशी को इख्तियार करो। इसके जो है ना 2 फ़ायदे हैं। एक फ़ायदा है ये, इसको जो है इससे शैतान को फिटकार पड़ती है, और दूसरा फ़ायदा ये है कि इसमें जो है ना, इससे तुम्हारे दीनी मामलात में मददगार साबित होती है। एक वसीयत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए कि तुम तवील खामोशी इख्तियार करो, और इसमें जो है तुम्हारे 2 फ़ायदे हैं। एक तो जो है ना, तुमको जो है ना तुम्हारा जो शैतान है, तुम्हारे को जो वसवसे डाल रहा है, उससे उसको जो है ना, ये खामोशी को, तवील खामोशी को जो है ना, शैतान के लिए बहुत बड़ा धचका लगता है और उसको जो है ना फिटकार पड़ती है। और दूसरा फ़ायदा ये है कि इससे जो है ना तुम्हारे दीनी मामलात में जो है ना मददगार साबित होगी। अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरी बात इरशाद फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दूसरी नसीहत इरशाद फरमाते हैं कि तुम ज़्यादा हंसो मत। ज़्यादा हंसना दिल को मुर्दा कर देता है और चेहरे के नूर को ख़त्म कर देता है। देखिए हमारे पास, देखिए कितनी प्यारी प्यारी हदीस आई है और कितनी प्यारी हमारे लिए वसीयत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तुम ज़्यादा हंसो मत, और ज़्यादा जो है ना हंसना दिल को मुर्दा कर देती है और चेहरे के नूर को ख़त्म कर देती है। और तीसरी वसीयत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तुम हक़ बात को बोल दिया करो, हक़ बात को बोल दिया करो, चाहे किसी को भी कितनी भी कड़वी क्यों ना लगे, किसी को भी चाहे कितनी भी कड़वी क्यों ना लगे, तुम हक़ बात को बोल दिया करो।
अब देखिए हम जो है ना, हम ये बातों से जो है ना हम बहुत परहेज करते हैं, बोले कि भाई बड़े हैं छोटे हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहाँ पर वसीयत क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हक बात जो है, सही बात जो है, सीधी बात जो है, वो बात बोल दिया करो, चाहे बड़े हो छोटे हो, सीधी बात बोल दिया करो, चाहे किसी को भी कितनी भी कड़वी लगे। यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटे बड़े औरत मर्द ऐसा नहीं बता, किसी को भी चाहे कितनी भी कड़वी लगे, हक बात बोल दिया करो। इंशाअल्लाह आगे आगे बढ़ते हैं। चौथी वसीयत की तरफ चलते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम अल्लाह की रज़ा के लिए अगर तुम अल्लाह की रज़ा के लिए कोई कोई भी दीनी काम करते हो तो लोगों की परवाह ना करो, लोगों की परवाह मत करो, लोगों की परवाह मत करना, तुम अल्लाह का वो काम करते ही रहना, चाहे लोग तुमको पागल ही क्यों ना बोल दे, तुम वो काम जारी रखना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि कोई तुम अल्लाह के राह में कोई काम कर रहे हो तो वो काम को तुम जारी रखो और वो काम को छोड़ो मत, और वो काम करने के दरमियान अगर कोई लोग तुमको जो है ना पागल भी क्यों ना बोल दे, तुम वो काम छोड़ो मत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, यानी कि अल्लाह की रज़ा के खातिर काम कर रहे हैं हम, तो फिर लोगों का हम क्या क्या डर है भाई। तो ये भी जो है ना, ये वसीयत क्या होती है? वसीयत आगे पहुंचाने के लिए होती है। हदीसें भी क्या होती है? आगे पहुंचाने के लिए होती है, हदीस पर अमल करने के लिए होता है। जो है ना वसीयत जो होती है, वसीयत जो है ना हमारे लिए जो है ना, हमारे जो बुरी आदतें हैं उसको छुड़वाने के लिए वसीयतें दी जाती है, नसीहतें दी जाती है। तो वो नसीहत है हमारे लिए, वो नसीहत हमको कहाँ से मिल रही है? हमारे आका सरकार दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह के महबूब है, आपके ज़रिए से जो है ना हमको ये 7 वसीयतें मिली है। तो हम उसमें हम ये समझ रहे हैं कि इसमें देखें, जो भी अल्लाह का काम करते हैं, अल्लाह की रज़ा के खातिर काम कर रहे हैं ना तुम, तो वो काम करते ही रहो, जारी रखो उसको। लोग क्या कहेंगे, लोग ऐसा बोलते हैं वैसा बोलते हैं, नहीं, तुमको पागल क्यों ना बोल दे लोग, लेकिन तुम वो काम को जारी रखो। 5वीं वसीयत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि लोगों के ऐबों को तुम बयान करने से अपनी ज़बान को रोके रखना, और अगर तुम गौर करोगे तो वो ऐब तुम में भी नज़र आएंगे। ओहो, कितनी प्यारी वसीयत। देखो हम जो है ना लोगों की जो है ना ऐब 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 निकालते रहते हैं। ये चौथी जो वसीयत है वो वसीयत को मैच कर रही है, ये दोनों एक दूसरे से मैच है। मतलब कैसा है कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि तुम जो है ना तुम काम करते रहो अल्लाह की रज़ा के खातिर, तुमको चाहे लोग कुछ भी बोले, लेकिन जो है ना यहाँ पर फिर 5वीं वसीयत में क्या फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि तुम जो है ना लोगों के ऐबों को तलाश मत करो, लोगों के ऐबों को जो है ना बयान मत करो, और करने से जो है ना, और बयान करने से अपनी ज़बान को रोके रखना, और अगर तुम गौर करोगे तो वो ऐब तुम में भी नज़र आएंगे। तो भाई कौन है भाई जो बेऐब है? हर कोई बेऐब नहीं होता, हर एक को ऐब होता है, हर एक को जो है ना कुछ ऐब होता है। तो उसमें हम गौर करें कि हमको जो हम किसी को अगर ऐब लगा रहे हैं तो हम समझ जाना कि हम हमारे अंदर भी जो है ना वो ऐब है, मौजूद है। हम भी गौर करना, हम भी ये चीज़ें देखना, कि बोले कि मैं अच्छा हूँ बोले तो नहीं होता। तो यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5वीं वसीयत में इरशाद फरमा दिया, खुले खुले तौर पर इरशाद फरमा रहे हैं कि लोगों के ऐबों को बयान करने से अपनी ज़बान को रोके रखना, और अगर तुम गौर करके देखोगे तो वो ऐब तुम में भी नज़र आएंगे। अब हम बे अख्तियार हम बोल देते हैं, हम ऐसे बोल देते हैं, बोले कि भाई अरे ऐसा है बंदा, वैसा है बंदा, ये ऐसी है वो वैसी है औरत, ऐसे है वैसे है। यानी कि हम देखें ये चीज़ें जो है ना, पहले हम अपने अंदर देखें, हम दूसरे के ऊपर ऐब लगाने से पहले हम हमारे अंदर गौर करें कि वो ऐब क्या हमारे अंदर भी है या नहीं है। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम सच्चा। यहाँ पर हमारे लिए नसीहत है, ये वसीयत है। 6वीं वसीयत ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मैं तुमको अल्लाह से डरते रहो। मैं तुमको वसीयत करता हूँ कि तुम अल्लाह से डरते रहो, और अगर तुम अल्लाह से डरते रहोगे तो अल्लाह तुम्हारे बहुत से काम संवार देगा। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। देखें
اور ایک بار پڑھتے ہیں 6ویں وصیت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں تم کو وصیت کرتا ہوں کہ تم اللہ سے ڈرتے رہو۔ اگر تم اللہ سے ڈرتے رہو گے تو اللہ تمہارے بہت سے کام سنوار دے گا۔ ماشاءاللہ، بہت اچھے، ہمارے لیے بہت نصیحت ہے۔ اور ساتویں وصیت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قرآن مجید اور ذکر الہی کو تم اپنے اوپر لازم کر لو، اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ جب تم زمین پر اللہ کو یاد کرتے ہو تو اللہ تم کو عرش پر یاد کرتا ہے، اور تم لوگوں میں اس کا ذکر کرتے ہو تو اللہ تمہارے وہاں پر فرشتوں میں ذکر کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور ایک بار پڑھ لیتے ہیں، دیکھیں یہاں پر کیا ارشاد فرمایا۔ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تم قرآن مجید اور ذکر الہی کو اپنے اوپر لازم کر لو، اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ جب تم زمین پر اللہ کو یاد کرتے ہو تو اللہ تم کو عرش پر یاد کرتا ہے، اور تم لوگوں میں اس کا ذکر کرو گے تو اللہ تمہارا فرشتوں میں ذکر کرے گا۔ سبحان اللہ۔ اب دیکھیں ہمارے لیے، ہم ذکر کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، مطلب اقیموا الصلاۃ للذکر، نماز بھی کیا ہے؟ وہ ذکر ہے، وہ بھی ذکر ہے، تو متوجہ ہونا ہے۔ ذکر کے معنی کیا ہے؟ متوجہ ہونا۔ اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا، اللہ تعالیٰ کیسا ہمارے طرف متوجہ ہوگا؟ ہم جو ہے نا ذکر کے ذریعے سے متوجہ ہو رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کیا کر رہا ہے معلوم ہے؟ ذکر کے ساتھ ساتھ، اور پھر ہمارے کو کیا ہے نا، اللہ تعالیٰ ہماری مدد کے ساتھ، ہمارے کام کو آسانی کرنے کے لیے جو ہے نا، اور جو ہے نا وہ مدد کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمارے سے متوجہ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری جو ہے نا ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمارے لیے یہ ذکر کو آسان کر دیا۔ اور جب بھی ہم ذکر کریں نا، غور سے، اور ذکر الہی جیسا کرنا کہ حق ہے ویسا ذکر کرنے کے لیے جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا پہلے۔ تو دعا کرے تو جو ہے نا اللہ تعالیٰ عطا فرماتے، برابر عطا فرماتے، کہ جیسا ذکر کرنے کا جو حق ہے نا وہ عطا فرما بول کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا، مل جاتا، برابر ملتا۔ وہ متوجہ ہونے کا کیسا طریقہ ہے، کیا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے نا پھر دیں گے ہم کو۔ اب دیکھیں اور آگے بڑھتے ہیں۔ وہ تو 7 وصیتیں ہو گئی جو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے جو ہے نا ہم کو یہاں تک ملی ہے، اور جو ہے نا اب اور 5 حدیثیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو ہم کو ملی ہے، وہ ہم غور کرتے ہیں، وہ اس کو ہم پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں بحول تعالیٰ۔ زندگی بدلنے والی یہ حدیثیں، یہ بھی جو ہے نا زندگی بدل دے گی ہماری انشاءاللہ، اگر ہم اس پر جو ہے نا عمل کرنے کی ہم کوشش کریں تو۔ کوشش تو کرتے رہنا، کوشش کریں گے نا تو ایک نہ ایک دن برابر اس پہ عمل ہوگا، برابر انشاءاللہ بحول تعالیٰ۔ 5 حدیثیں ہیں، غور سے سننا۔ حدیث نمبر 1، جو انسان باوضو رہتا ہے اس پر جادو کا اثر نہیں ہوتا۔ ارشاد فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں، یعنی کہ جو انسان باوضو رہتا ہے اس پر جو ہے نا جادو کا اثر نہیں ہوتا، کیونکہ وہ جو ہے نا وہ پاک رہتا ہے، اور وہ جو پاک رہتا ہے وہ اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے۔ ماشاءاللہ۔ اور دوسری حدیث یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص حرام کھاتا ہے اس کی دعا کبھی قبول نہیں ہوتی۔ اللہ اکبر۔ ہمارے لیے جو ہے نا دیکھیں ہم غور کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرما رہے ہیں کہ جو شخص حرام کھاتا ہے اس کی دعا کبھی قبول نہیں ہوتی۔ غور کریں کہ ہم بار بار یہی سوچتے، شیطان جو ہے نا ہمارے اوپر وسوسے ڈالتے رہتا، تیری دعا قبول ہی نہیں ہو رہی، تو کہیں کر رہا، دعا کا یوں کر رہا، یہ بولتا۔ لیکن جو ہے نا ہم یہ غور کریں کہ ہماری دعا کیوں قبول نہیں ہو رہی، کہ کہیں ہمارے پیٹ میں، نعوذ باللہ اللہ ہماری حفاظت فرمائے اس سے، کہ کہیں ہمارے پیٹ میں جو ہے نا کوئی حرام لقمہ تو نہیں ہے، حرام کی ہمارے اندر کمائی تو نہیں آ رہی، حرام طریقے سے تو ہم کما تو نہیں رہے، حرام طریقے سے جو ہے نا ہم لوگوں کو ڈبا کر جو ہے نا کہ ہم اپنی جیب بھر رہے ہیں، اپنا اکاؤنٹ بھر رہے ہیں، اپنے جو ہے نا تجوریاں بھر رہے ہیں، ایسا تو نہیں ہے۔ دیکھیں غور کریں، اپنی زندگی میں غور کریں، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوسری حدیث میں کیا ارشاد فرما رہے ہیں کہ جو شخص حرام کھاتا ہے اس کی دعا کبھی قبول نہیں ہوتی۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے حرام سے۔ تیسری حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، بہت فکر مند حدیث، یہ بہت جو ہے نا یہ بہت ہی فکر مند حدیث ہے، جس نے نماز کی فکر چھوڑ دی تو اللہ نے اس کی فکر چھوڑ دی۔
अल्लाह अकबर। देखिए अब हमारे पास, देखिए हम गौर करें, मैं अपने लिए बोल रहा हूँ कि जो है ना हम अपने अंदर देखिए ये बीमारियाँ, तमाम परेशानियाँ जो आने की जो ज़रिए है, वो अल्लाह ताला यहाँ पर नमाज की फ़िक्र हम छोड़ देंगे तो अल्लाह ताला हमारी फ़िक्र छोड़ देगा। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए ऐसे ऐसी बीमारी से हमको। तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम नमाज की फ़िक्र करें। चौथी हदीस, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ता है तो उसके और जन्नत के दरमियान में सिर्फ मौत का फ़र्क रहता है। माशाल्लाह। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह ये आदत अल्हम्दुलिल्लाह किसको किसको है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के जो है ना, यानी अल्लाह ताला की जन्नत के और मौत के दरमियान, हमें बीच में बस हमारी मौत हो जाए, बस जन्नत में अल्लाह ताला पहुंचा देगा अपने फजल करम से। अब पांचवी हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो बंदा हदीस सुनता है और उस हदीस को दूसरों को सुनाता है या दूसरों तक पहुंचाता है तो अल्लाह उसे हमेशा शादो आबाद रखता है। सुभान अल्लाह। देखिए अब ये जो है ना, यहाँ पर हमारा काम क्या है कि अब हदीस हम सुने और हदीस को जो है ना हम पढ़े। अब मैं हदीस सुनने के बाद मैं लिखने के बाद जो है ना इसको लिख के जो है ना आप तक पहुंचाने की मैं कोशिश करा। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो है ना ये एक अल्लाह की रज़ा के खातिर काम है। अल्लाह की जो है ना, अल्लाह ताला के जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो प्यारी प्यारी वसीयतें हैं, जो नसीहत है हमारे लिए, और वो प्यारी प्यारी हदीसें हैं, ये हदीसों को जो है ना, हदीसों पर जो है ना हमें अमल करना है। और नॉर्मल छोटे छोटे हदीसें हैं, छोटे छोटे हमारे अंदर बीमारियां हैं, ये बीमारियों को चेक करना है, निकालना है। ऐब है, झूठ बोलना है, और जो है ना कि हराम खाना है, और ये जो है ना ये बहुत सारी बीमारियां ऐसे हैं हमारे अंदर जो है ना उसको निकालना है। तो यहाँ पर हुक्म भी है कि तुम हदीस सुने और ये हदीस जो है ना दूसरों तक पहुँचाए, और दूसरों तक पहुँचाने का ज़रिया बन रहे हैं। और दूसरों मतलब कोई अगर एक भी बंदा कोई एक हदीस पर भी अगर अमल कर लिया तो फिर जो है ना आपका भी बेड़ा पार हो जाएगा, हमारा भी बेड़ा पार हो जाएगा इंशाअल्लाह भी औली ताला। मकसद ये नहीं है कि जो है ना कि वाह लूटने के लिए, या जो है ना यूट्यूब पे डाले तो जो है ना यूट्यूब पर जो है ना हमारी ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आए और जो है ना सब्सक्राइबर बढ़े, ये नहीं है। यहाँ पर मकसद क्या है कि अल्लाह की रज़ा के खातिर अल्लाह के बंदों तक जो है ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला की जो वसीयतें, जो अल्लाह ताला की जो नसीहतें हैं और अल्लाह ताला का जो हुक्म है वो हुक्म पहुँचाना, मकसद ये है। एक बहुत ही जामे हदीस और जामे तिरमिज़ी की हदीस है। ये हदीस को हम पढ़ते हैं। जामे तिरमिज़ी में भी हदीस यही है, 3235 जामे तिरमिज़ी में, और मिशकात शरीफ की हदीस में हदीस नंबर है 748 में ये आती है ये हदीस। और ये हदीस जो है ना बहुत ही जामे हदीस है और बहुत उम्दा हदीस है। इसको जो है ना बहुत ही गौर से सुनना है, और गौर से सुनकर जो है ना इंशाअल्लाह इसको जो है ना इस पर अमल भी करने की कोशिश करना है इंशाअल्लाह भी हौली ताला। एक मरतबा क्या हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार कर रहे सहाबा इकराम, फजर की नमाज के लिए जो है ना इंतज़ार कर रहे हैं, और बहुत ही कम वक्त बचा हुआ है, हालांकि तवील देर से इंतज़ार कर रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ नहीं लाए अभी तक। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना तशरीफ़ नहीं लाए तो सहाबा इकराम को ये खदशा था कि जो है ना सहाबा इकराम ये समझ रहे थे कि कहीं वक्त निकल ना जाए और सूरज तुलू ना हो जाए। तो इसकी वजह से ये तमाम सहाबा इकराम के दिल में जो है ना ये खदशा पैदा हो गया था कि ये गौर कर रहे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी तक क्यों नहीं आए। उतने में जो है ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही तेज़ रफ्तार में आए, और आकर जो है ना फ़ौरन इक़ामत पड़ी गई, और जो है ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमात पढ़ाई, जमात के बाद जो है ना बस मुख्तसर सी नमाज़ पढ़ा दी। नमाज़ पढ़ा कर जो है ना जैसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा से इरशाद फरमाया कि जो जहाँ है वहीं बैठे रहे, किसी को भी जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त जो है ना जो इस तरह से बोले तो जो है ना तमाम सहाबा बैठ गए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम जहाँ हो वहीं बैठ जाओ, मैं तुम्हें बताता हूँ कि मुझे आज आने में देर क्यों हुई। मैं तुम्हें बताता हूँ
کہ مجھے کیا ہوا کہ میں جو ہے نا جب فجر سے پہلے جو ہے میں تہجد کی نماز کے لیے میں جب اٹھا تو اٹھنے کے بعد جو ہے نا میں نے وضو کیا، اچھی طرح وضو کیا، اور وضو کر کے میں نماز پڑھا۔ نماز پڑھنے کے بعد نماز کے دوران جو ہے نا مجھے نیند آ گئی، مجھے نیند آ گئی، اور ایسی نیند آ گئی مجھے غلبہ طاری ہو گیا، میرے اوپر جو ہے نا نیند کا غلبہ طاری ہو گیا، وہ مجھ پر غالب ہو گئی۔ پھر مجھے جو ہے نا جو دیر کیوں ہوئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرما رہے صحابہ کرام سے، پھر جب نیند میرے اوپر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے کہ جب نیند میرے اوپر غالب آ گئی تو پھر میں نے اپنے رب کو بہترین صورت میں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب مجھ پر جو ہے نا نیند کا غلبہ آ گیا، نیند مجھ پر غالب آ گئی، تو میں نے اپنے رب کو بہترین صورت میں دیکھا، اور میرے رب نے مجھ سے ارشاد فرمایا محمد، اس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں صحابہ اکرام کو۔ یہ بہت پیاری حدیث ہے، یہ بہت پیارا خواب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں۔ اب یہاں پر پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ آواز دیے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا یہاں پر بولتے ہیں، جیسا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے اللہ تعالیٰ، تو پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اے میرے رب میں حاضر ہوں، اے میرے رب میں حاضر ہوں۔ پھر اس کے بعد میرے رب نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ خواب سنا رہے ہیں، پھر میرے رب نے مجھے ارشاد فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، فرشتے آپس میں کس چیز کے بارے میں بحث و مباحثہ کر رہے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات پر عرض کرتے ہیں اے باری تعالیٰ میں نہیں جانتا۔ پھر اسی طرح جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ 3 بار ارشاد فرمائے، 3 بار بھی آپ جو ہے نا 3 مرتبہ بھی جو ہے نا یہی ارشاد فرمائے کہ میں نہیں جانتا۔ پھر اس کے بعد 3 مرتبہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کہا کہ اے میرے رب میں نہیں جانتا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنا ہاتھ میرے کندھوں کے درمیان میں رکھا، اور حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ میرے رب نے اپنا ہاتھ اس کی شان کے مطابق، یعنی میرے رب نے اس کا ہاتھ میرے کندھوں کے درمیان رکھا، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ حتیٰ کہ میں نے اس کی انگلیوں کی پوروں کی ٹھنڈک اپنے قلب پر اور سینے میں محسوس کی، اور اس کے بعد ہر وہ چیز میرے سامنے واضح ہو گئی، اور میں جان لیا جو کچھ بھی ہے، جو کچھ بھی سنا گیا۔ یعنی جو فرشتے جو آپس میں جو تکرار بحث و مباحثہ کر رہے تھے، تو وہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ ٹائم پہ وہ عالم بالا پر بات ہو رہی تھی، تو فرشتوں کو دکھایا گیا کہ یہ 2 فرشتے لڑ رہے ہیں، آپس میں بحث کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ بہترین صورت میں خواب میں آ کر، اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں آ کر ارشاد فرماتے ہیں کہ اے محمد یہ فرشتے آپس میں کس بات پر بحث و مباحثہ کر رہے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نہیں جانتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں صحابہ اکرام کے سامنے کہ صحابہ اکرام کو کہتے ہیں کہ میں نے اپنے قلب پر اور اپنے سینے پر جو ہے نا اللہ تعالیٰ کے انگلیوں کی پوروں کی ٹھنڈک کو محسوس کیا۔ پھر اس کے بعد آگے کا سنتے ہیں، آگے کا جو ہے نا آگے کی حدیث میں آتا ہے کہ پھر اس کے بعد میرے اوپر میں نے جو محسوس کیے، پھر اس کے بعد میرے اوپر جو ہے نا وہ تمام چیزیں میں نے جان لیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے مجھ سے پھر سے پوچھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں نے عرض کیا یا باری تعالیٰ اے اللہ میں حاضر ہوں۔ تو پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا کہ بتاؤ اے محمد
फरिश्ते आपस में किस बात पे तकरार कर रहे हैं, किस बात पर तकरार कर रहे थे। तो अब यहाँ पर सुने, यहाँ पर बहुत प्यारी बात है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, वो अर्ज़ करते हैं कि बारी ताला, आप अल्लाह ताला को अर्ज़ कर रहे कि अब जो फरिश्तों के बारे में जो अल्लाह ताला पूछे थे, तो अब वो जो है ना वाज़े हो गई बात। तो फिर जो है ना वो अल्लाह ताला के सामने फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज़ कर रहे कि फ़रिश्ते जो है बारी ताला, फ़रिश्ते वो गुनाहों को मिटा देने वाले आमाल के बारे में बहस व मुबाहिसा कर रहे थे। क्या, कितना बड़ा मतलब हमारे लिए गौर करने वाली बात है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ किया कि फ़रिश्ते जो है गुनाहों को मिटा देने वाले आमाल के बारे में बहस व मुबाहिसा कर रहे थे। तो फिर उसके बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि आए मोहम्मद, बताओ वो कौन सा अमाल है। यानी यहाँ पर बहुत बड़ी हदीस है, बहुत बढ़िया, ये हमारे लिए फ़ायदे की बात है। फिर उसके बाद देखिए, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला इरशाद फरमाए कि आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताओ कि वो कौन सा अमाल है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ फरमाया कि ऐ मेरे रब, जो शख्स मस्जिद को पैदल चलकर नमाज बाजमात अदा करने के लिए जाता है, ये अमल गुनाहों को मिटा देता है। सुभान अल्लाह। यानी मस्जिद को पैदल चल के बाजमात नमाज अदा करता है, तो ये अमल जो है अल्लाह ताला के पास कितना है, इसकी अहमियत क्या है कि वो गुनाहों को मिटा देता है वो अमल। माशाअल्लाह। फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर इरशाद अर्ज़ करते हैं कि आपने इरशाद फरमाया कि नमाज पढ़ने के बाद मस्जिद में ही बैठे रहना। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर नागवारी के बावजूद भी वज़ू अच्छी तरह करना। यानी सर्दी है बोले तो हम जो है ना वज़ू नहीं करते, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। और जो है ना गर्मी है तो हम वज़ू करते हैं, ये ऐसा दोगलापन होता। मतलब ये जो है ना हमको गौर करना है, यानी अल्लाह की रज़ा के लिए करना है। अल्लाह ने हुक्म दिया है वज़ू करना है, वज़ू करके सोना है। तो अब उसके बाद वज़ू करके सोना है। फिर फजर की नमाज़ है, फजर की नमाज़ में भी रात में उठना है, तो फिर रात में उठ रहे हैं, तो फिर उसमें उठने के बाद जो है ना फिर वज़ू कर रहे हैं। तो यहाँ पर गुनाहों को मिटा देने वाला अमल है ये गुनाहों को मिटा देने वाला। मतलब और एक बात क्या है, यहाँ पर जब नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज़ पढ़ने के बाद क्या होता है, नमाज़ पढ़ते हैं हम फ़ौरन भाग जाते हैं मस्जिद से। देखिए ऐसा बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो है ना कि सलाम फेरते बस सीधा दरवाजे की तरफ मुंडी रहती है उनकी, मस्जिद के बाहर ख़त्म। अरे भाई करना कुछ भी नहीं रहता, क्या रहता है ऐसा जैसा कि जंग हो रही, जैसा कि उनके ऊपर जो है ना अभी कोई आके हमला कर देगा, या तो कोई शेर आके उनके ऊपर जो है ना अटैक कर देगा बोल के, इस तरह से ऐसा भागते उन जैसा, लोगों को फलांगते हुए, लोगों को खुंदलते हुए, लोगों को धक्के मारते हुए पैरां लगते हैं। लोग जो है ना अलग अलग कैफियत में रहते हैं नमाज से वापस आने के बाद, लेकिन जो है ना किसी का कुछ वही नहीं है। लेकिन जो सीधा उठने और नमाज का सलाम फेरते ही सीधा भाग, जुम्मे की नमाज में हो या रोज़ की नमाज तो दूर की बात है, जुम्मे की नमाज में भी ऐसा ही होता है। अल्लाह हमारी ऐसी आदतों से हिफाजत फरमाए। तो यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या इरशाद फरमा रहे, मतलब वो आलम बाला पे फरिश्ते ये बातों पर बहस व मुबाहिसा कर रहे थे। तो अल्लाह ताला वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाए सब कुछ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जान लिए सब। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए, अब जो है ना मस्जिद में बैठे रहना, ये भी गुनाहों को, मस्जिद में बैठे रहना मतलब नमाज के लिए जो है ना, नमाज पढ़ ले के जो है ना भागना नहीं, सीधा मस्जिद में बैठकर जो है ना फिर उसका कुछ जिक्र करे, अल्लाह ताला का जिक्र करे, फिर कुछ दुरूद शरीफ पढ़े, कुरान पढ़े, और जो जिक्र अस्कार दिया गया है वो करे। नहीं, नमाज पढ़े और भागे, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। और अपने जो है ना नागवारी के बावजूद भी वज़ू करना, ये भी गुनाहों को मिटा देता है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताओ वो फरिश्ते और किस चीज़ के बारे में बात कर रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ फरमाया कि ऐ रब्बुल इज़्ज़त, वो दर्जात के बारे में तकरार कर रहे थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या इरशाद फरमाए, वो दर्जात बढ़ाने के बारे में तकरार कर रहे थे। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वो क्या है, ऐ मोहम्मद
صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض فرمایا، اے میرے رب، بھوکوں کو کھانا کھلانا اور نرمی سے بات کرنا، اور جب لوگ سو رہے ہو تو نماز پڑھنا۔ یعنی یہ کیا ہے؟ یہ درجات کو بڑھا دیتا ہے، یہ درجات کو بڑھا دیتا ہے، بھوکوں کو کھانا کھلانا اور نرمی سے بات کرنا، اور جو ہے نا، اور نماز مطلب جو جب سو رہے ہیں، مطلب رات کے تیسرے پہر میں اٹھنا، اور جو ہے نا جب لوگ سو رہے ہیں تو تم نماز پڑھنا۔ یہ پھر یہ کیا ہے؟ یہ درجات کو بڑھانے کے اسباب ہے یہ۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے ارشاد فرماتے ہیں، صحابہ سے ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے پوچھا، صحابہ سے ارشاد فرما رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے مجھ سے پوچھا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مانگو، مجھ سے کیا مانگتے ہو؟ بہت پیاری یہ دعا ہے، یہاں پر دعا بھی ہے اور حدیث بھی ہے۔ دیکھیں یا دعا اور جو ہے نا پھر اس میں جو معاملات ہے وہ بھی سنیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے مجھ سے پوچھا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مانگو، مجھ سے کیا مانگتے ہو؟ تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا مانگی، جو اس دعا کو جو ہے نا میں اس میں کیپچا میں مینشن کر دوں گا انشاءاللہ۔ اور پھر جو ہے نا اس کا ترجمہ کیا ہے کہ اس کا جو ترجمہ ہے، یہ دعا کا جو ترجمہ بہت ہی جامع دعا ہے۔ ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ، میں تجھ سے نیک اعمال کا سوال کرتا ہوں، تمام گناہوں کو چھوڑ دینے کا سوال کرتا ہوں، اور مسکینوں کی محبت، اور یہ کہ تو مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم فرما، اور اگر کسی قوم کو فتنے میں ڈالنے کا ارادہ ہو تیرا، تو اس فتنے سے مجھے بچا لینا، اور یا اللہ تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتا ہوں، اور میں تجھ سے ہر اس شخص کی محبت کا سوال کرتا ہوں، اور میں ہر وہ شخص کی محبت تجھ سے مانگتا ہوں، اور وہ محبت میں مانگتا ہوں اور ان سے محبت رکھتا ہے کہ تو جس سے محبت کرتا ہے، میں ان کی محبت مانگتا ہوں، تجھ سے میں مانگتا ہوں ان کی محبت۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ جس سے محبت کرتا ہے تو ان کی محبت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مانگ رہے، اور اللہ تعالیٰ جس سے محبت کرتا ہے ان کی محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی مانگ رہے۔ مطلب اللہ تعالیٰ محبت کر رہا ہے ویسے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی سوال کر رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ارشاد فرمائے نہیں۔ یعنی کہ اب دیکھیں، سارے انبیاء علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، تو محبت کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ بھی محبت کر رہا ہے انبیاء علیہ السلام سے، تو پھر ان کی بھی پھر محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر مانگ رہے۔ اب سارے صحابہ اکرام کی محبت کیا ہے کہ صحابہ اکرام جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنے ماں باپ، اپنا مال، اپنا جان، اپنی دولت، اپنا ہر وہ چیز کو جو ہے نا قربان کر دیتے۔ تو یہ محبت ہے، یہ محبت بھی جو ہے نا یہ اللہ تعالیٰ سے پھر مانگ رہے، اللہ کے خاطر کر رہے تھے، اللہ کے خاطر کر رہے، اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاطر کر رہے۔ اب وہ محبت پھر بول رہے ہیں کہ پھر ارشاد فرما رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، یہ محبت جو ہے نا میں تجھ سے یہ محبت کا سوال کرتا ہوں، اور ان کی بھی محبت چاہتا ہوں جس سے تو محبت کرتا ہے۔ اب دیکھیں پھر تیسری محبت کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ سارے اہل بیت کی محبت میں چاہتا ہوں۔ یعنی سارے اہل بیت کی محبت کیا ہے؟ سارے اہل بیت کتنی ہے؟ آپ اللہ تعالیٰ سے کتنی محبت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی محبت کے لیے جو ہے نا اپنے جان کو، اپنے مال کو، اپنے ہر وہ چیز کو، اپنے پورے خاندان کنبہ جو ہے نا آپ لوگ لٹا دیے اللہ کی راہ میں۔ تو اب وہ اللہ کی راہ میں لٹا دیے، لٹانے کے بعد جو ہے نا اس کی محبت جو ہے وہ محبت پھر اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹی، پھر اللہ تعالیٰ سے جو ہے نا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مانگ رہے۔ اب دیکھیں یہاں پر پھر اس کے بعد چوتھی، سارے نیک لوگوں کی، اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرما رہے کہ سارے نیک لوگوں کی محبت مجھے عطا فرما، اس کا میں سوال کرتا ہوں، اور جو ہے نا
تو جو ہے نا تو جس سے محبت کرتا ہے ان کی محبت مجھے عطا فرما، یعنی کہ سارے نیک لوگوں کی محبت، ماشاء اللہ۔ اور پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے اللہ، میں تجھ سے ہر اس عمل کی محبت تجھ سے مانگتا ہوں جو مجھے تیری قرب عطا فرمائے، یعنی اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے ہیں کہ یہ دعا کیسی ہے، بہت ہی پیاری دعا ہے، اور آپ نے فرمایا کہ اے اللہ، میں تجھ سے ہر اس عمل کی محبت تجھ سے مانگتا ہوں جو مجھے تیرا قرب عطا فرمائے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے قریب کرے، تو وہ عمل کی محبت تجھ سے مانگتا ہوں۔ تو اسی لیے جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا ہمارے لیے ہمارے ہر وہ عمل میں جو ہے نا یہ نصیحتیں اور یہ حدیثیں یہ ارشاد فرما کر ہمارے کو جو ہے نا بہت ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنا کرے۔ اب جو ہے نا پھر جو اللہ تعالیٰ، یعنی کہ اب دیکھیں، جو اللہ تعالیٰ کے قریب کر دے، ایسے عمل جو اللہ تعالیٰ کے قریب کر دیا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابہ، یہ خواب حق ہے، یہ حق ہے، اور اس کو تم یاد کر لو۔ یہاں پر بہت بڑی بات ہے، یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے نا آپ کا حکم ہے کہ یہ خواب ہے، اور اس کو یاد کر لو اور آگے لوگوں تک پہنچا دو۔ یہ کام میرا کام ہو گیا، یہ حدیث میں نے سنا تھا، اور میں نے یہ بڑی حدیثیں جو ہے نا، یہ جتنے بھی حدیثیں ہیں یہ تمام جمع کیے، اور جمع کر جو ہے نا یہ میں نے آپ تک پہنچانے کا ایک چھوٹا سا کام کیا ہے۔ کام بہت بڑا ہے اللہ کی نظر میں، جو ہے نا ہمارے لیے جو ہے نا ہم چھوٹے چھوٹے نیکیاں کر لیتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس وہ بہت بڑا اجر ہوتا ہے بعض اوقات۔ لیکن جو ہے نا ہم یہ نہ دیکھیں کہ جو ہے نا چھوٹا سا کام ہے، چھوٹی سی نیکی ہے، نہیں، وہ ایک چھوٹی چھوٹی نیکی بھی جو ہے نا اللہ کے پاس، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے نا بہت بڑا درجہ رکھتی ہے۔ کیوں؟ گناہوں کا کفارہ ہو رہا ہے، اور جو ہے نا گناہوں کو مٹا دینے والے اعمال ہے۔ اس میں کیا عمل ہے؟ صرف مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھنے کے بعد بیٹھو تھوڑی دیر، تو کیا ہے؟ گناہ معاف ہو رہے ہیں بھائی، گناہوں کو معاف کرنے والے عمل ہے یہ۔ پھر مسجد کو پیدل چل لیتے جانا ہے، گناہوں کو گناہ معاف ہو جا رہے ہیں۔ پھر جو ہے نا وضو رات کے ناگوار ہونے کے بعد بھی جو ہے نا موسم ٹھنڈا ہونے کے باوجود بھی جو ہے نا دل نہ مانے تب بھی جو ہے نا وضو کرو، گناہ معاف ہو رہے ہیں۔ یعنی ہم کو دیکھیے، اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مہربان ہے ہمارے لیے، ہمارے پر جو ہے نا مہربانی کر رہے ہیں، اور ہم جیسے تو چھوٹے چھوٹے نیکیوں کو ہم کیا کریں، ارے چھوڑے چھوٹی نیکی میں کرا تو بڑی نیکی کرتا ہوں، بولے ارے کہاں کر سکتے، چھوٹے چھوٹے نیکیاں کرو، بڑے بڑے اعمال ہمارے کو بڑے بڑے جو ہے نا ہمارے کام میں آ رہے ہیں، بڑے بڑے ہمارے گناہ معاف ہو جا رہے ہیں۔ اور وہ نیکیوں کو چھوٹی نیکی نہ سمجھے، بڑے سے بڑے جو ہے نا ہمارے لیے وہ جو بڑے سے بڑا پہاڑ بنا کر اللہ تعالیٰ جو ہے نا حشر کے میدان میں ہم کو عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے یہ امید رکھنا ہے ہمیں، ہم چھوٹی نیکی کر کے سمجھ کے جو ہے نا ہم چھوڑ دینا نہیں ہے، چھوٹی نیکی کو بھی ہم اس کو بچا کے اور سنبھال کے رکھنا ہے، فقط اللہ کی رضا کے خاطر۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور جو کچھ کہا گیا، جو کچھ سنا گیا، مولا ہر دو کی محبت عطا، ہر دو کو اخلاص عطا فرما مولا، ہر دو میں مولا اخلاص، استقامت اور استحضار کے ساتھ مولا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما مولا، اور مولا اس میں جو غلطیاں کوتاہیاں گناہ ہوئے مولا اسے معاف کر دے مولا، اور جیسا مولا عمل کرنے کا حق ہے مولا وہ عمل میں اخلاص، استقامت، استحضار عطا فرما مولا، ہر عمل میں مولا تیری مرضی شامل حال عطا فرما، ہر عمل میں مولا تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی شامل حال عطا فرما، ہر عمل میں مولا تمام صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی مولا محبت شامل حال عطا فرما، اور مولا تمام اہل بیت کی محبت اور اس میں مولا ان کا عمل مولا اس میں شامل حال عطا فرما مولا، یا رب کریم مولا تمام تیرے نیک بزرگان دین جو ہے مولا ان کے عمل میں مولا ہمارے بھی عمل کو شمار فرما کہ مولا قبول و مقبول فرما لے مولا۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وأہل بیتہ وبارک وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔